अस्सलाम वालेकुम। इमरान खान साहब ने कल अपने वर्कर्स से खिताब किया है और बड़ी अहम बातें और बड़ी तफसीली बातें और कई ऐसी ही बातें हैं जो वो कई अरसे से यानी कि पिछले कोई 10 साल से दोहराते आ रहे हैं, वो बातें की। तो उनकी तमाम गुफ्तगू को हम यानी कि चंद नकात में समेटने की कोशिश करते हैं। पहली बात उन्होंने की है कि मुश्किल वक्त जो है ना, वो उसमें आजमाया जाता है, इंसान को पता चलता है कि मुश्किल वक्त में कौन साथ खड़ा है। और बाद यानी कि उनकी शायद पार्टी में ऐसे लोग भी हों जो क्रेडिट लेना चाह रहे हों, तो उनको भी उन्होंने बड़ा सॉफ्टली जवाब दिया कि जंग के दौरान या जंग से पहले कभी किसी को तगमा नहीं दिया जाता। तगमे जो होते हैं वो जंग के बाद होते हैं, हीरोज होते हैं जंग में। तो जो लड़ते हैं या जो मुश्किल वक्त में साथ खड़े होते हैं, मुश्किल वक्त साथ गुजारते हैं, अपना किरदार अदा करते हैं, डटे रहते हैं महाज पर और मुखलिस रहते हैं, फिर जब जंग खत्म हो जाती है तो उसके बाद उनके तगमों का फैसला यानी कि उनको ओब्लाइज करने के बारे में सोचा जाता है, उनको ओब्लाइज किया जाता है या उनको तगमे अता किया जाता है। एक तो ये थ्योरी उन्होंने अपने वर्कर्स को पेश की कि अभी आजमाइश का वक्त है, मुश्किल वक्त है, पहले अपने आप को लोगों के सामने पेश करें, अपने लीडर के साथ मुखलिस हों, किरदार अदा करें, इस मुश्किल वक्त में गुजरें, इस जंग के माहौल से निकलें। जब कामयाब हो जाएंगे तो फिर आपको तगमे यानी कि आपको इजाज़त या फायदे आपको मुहैया किए जाएंगे। तो सबसे पहले आप इस मुश्किल वक्त में तो अपने आप को साबित करें ना अपनी। दूसरी बात उन्होंने जो की रियासत मदीना के हवाले से, वो बड़े अरसे से गुज़श्ता 10-15 सालों से वो एक ही बात कर रहे हैं रियासत मदीना की, कि रियासत मदीना जिस तरह बनी उसी तरह हमें काम करना चाहिए। तो ये एक बड़ा अच्छा एक बात तो बहुत खूबसूरत है कि रियासत मदीना के हवाले से हमें वो फोकस करना चाहिए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस ने इस तरीके से, लेकिन ये है मुमकिनात में ये चीज़ नहीं। 1400 साल गुजर गए, कोई भी उस तरह की रियासत ना बना सका, ना उन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात की तरह ना कोई इंसाफ कर सका, ना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरह कोई निज़ाम अदल कायम कर सका। तो रियासत मदीना तो बहुत मुश्किल है कि हम रियासत मदीना बना सकें, लेकिन वो अपने वर्कर्स को वो रियासत मदीना का एक ख्वाब दिखाते हैं कि रियासत मदीना। लेकिन इसमें यह भी है कि आपको 4 साल जो आपने हुकूमत की है, उन वर्कर्स को जिनको अपने बल्दियाती इलेक्शन के हवाले से अप्लाई करना था और आम आदमी तक एक इंसाफ या एक खिदमात का एक सिलसिला या एक तसलसल जारी करना था, वो आप करने में नाकाम रहे, आपने उनको फरामोश किया। रियासत मदीना में इंसाफ और एक बात पर उन्होंने ज्यादा जोर दिया कि बड़े लोगों को, जो बड़े डाकू होते हैं उनको छोड़ दिया जाता है और जो कमजोर होते थे उनको सजा दी जाती है। तो ये अगर यही सिस्टम अब रहेगा तो फिर वो निज़ाम नहीं चलेगा, बड़ों को पकड़ के भी सजा देनी पड़ेगी। तो बड़े कौन है? बड़े तो आप हैं, नवाज शरीफ साहब हैं, बिलावल भुट्टो जरदारी हैं, आसिफ जरदारी हैं, मौलाना फजल, आप भी शामिल है ना उन बड़ों में। आपके साथ और उनके साथ तो सबके साथ ही जब वो वाला सिस्टम चलेगा तो आप सब पकड़ में आ जाएंगे। तो रियासत मदीना के हवाले से आपने वही अपना जो पिछले 10-15 साल से आप वो बात दोहरा रहे हैं, वही चल रही है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस के बारे में भी आपने जो गुफ्तगू फरमाई, उनके बयानात के बारे में, उनके इरशादात के बारे में भी आपने मुख्तलिफ हवालों से जिक्र किया। उसके बाद आपने अपने हवाले से एक बात की कि एक्स वज़ीर आज़म पर कातलाना हमला किया गया, गोलियां लगी, मारा गया। अब उसकी जेआईटी जब बनी या उसकी इंक्वायरी जब हुई, उस वक्त हुकूमत थी परवेज इलाही साहब की, उन्होंने इंक्वायरी की, उन्होंने जेआईटी की रिपोर्ट पेश की, उन्होंने सारी चीजें और फौरन उसका जो एक हकीकत आनी चाहिए थी, या जिन पे आप इल्जाम लगा रहे थे उनके कम से कम वो उनके ऊपर वो जेआईटी जो उसने परवेज इलाही ने बनाई थी, उनके ऊपर ही कोई बात लिख देते, वो कह देते कि ये लोग इसमें शामिल हैं। लेकिन ऐसा भी नहीं हो सका, हुकूमत आपकी थी। वो परवेज इलाही जो है वो आपके कहने पे असेंबली डिसॉल्व कर सकता है, लेकिन जेआईटी की रिपोर्ट जो है ना, वो जो आपके हिसाब से हकीकत में मबनी है, वो पेश करने से आ रही है। बहरहाल उन्होंने ये एक अंदेशा या एक खदशा या एक तहव्वुल जरूर पेश किया कि मुझे कत्ल करने की कोशिश की गई और जो दोबारा भी हो सकती है कत्ल करने की कोशिश। फिर उन्होंने एक बात की कि इंसान एक बड़े मकसद के लिए पैदा होता है। वैसे तो जानवर आते हैं, बच्चे पैदा करते हैं और चले जाते हैं दुनिया से, और यही काम तमाम जानवरों का, आते हैं, बच्चे पैदा करते हैं और चले जाते हैं, आने वाली नस्लें फिर बच्चे पैदा करके चले जाते हैं। इंसान का ये काम नहीं है, इंसान एक बड़े मकसद के लिए आता है, वो सबको ऊपर लेके चलता है।
انسان کا کام ہے کہ لوگوں کو اوپر کے لے کے جائے. اب اوپر پتہ نہیں اوپر کون سی بات ہے، کس جگہ اوپر کی بات ہے، لیکن وہ اوپر لے کے جانا چاہتے ہیں سب کو. وہ کئی دیوس اوپر کو کہہ رہے ہیں کہ موت کے بعد زندگی کو سکون ملے، تو وہ بڑا اوپر ہے. بہرحال یہ ایک مزاحیہ بات ہوگی، لیکن وہ چاہ رہے ہیں کہ انسان کا کام ہے وہ آپ کو اوپر لے جائے. اوپر کتنا کو اوپر، جو آپ کے مقاصد یا آپ کے نظریات ہیں یا آپ کی سوچ ہے یا آپ کی ایفرٹس ہیں یا آپ کی ترقی کو وہ اوپر جانا کہہ رہے ہیں. بہرحال وہ زیادہ اوپر کا لفظ استعمال کرتے ہیں. میں عمران خان صاحب کی نہ تعریف کرنا چاہ رہا ہوں، نہ ان پہ زیادہ تنقید کرنا چاہ رہا ہوں. میں اپنے حساب سے ایک جو باتیں سمجھ میں آتی ہیں، بہت سے میرے دوست ہیں، پاکستان تحریک انصاف سے بھی دوست ہیں، دوسری پارٹیوں سے بھی بہت سارے دوست ہیں، تو میں کسی کی دل آزاری نہیں کرنا چاہتا. لیکن یہ کہ ایک تبصرہ، ایک تجزیہ تو میں نے پیش کرنا ہے، وہ تو آپ کی خدمت میں رکھنا ہے. اچھا، اگلی بات یہ ہے کہ اب ایک اور بات جو بڑی، جس کو میں نے آخر میں رکھا آپ سے ڈسکس کرنے کے لیے، وہ یہ ہے کہ انہوں نے باجوہ صاحب کے متعلق بات کی ہے کہ میں نے ان کے کہنے پہ اسمبلیاں جو ہے ڈیزالو. اب یہ کہ 2022 میں باجوہ صاحب ریٹائر ہو رہے ہیں، نہیں سوری 2022 میں ان کی یعنی کہ حکومت ختم ہوتی ہے. حکومت ختم ہونے کے فوراً بعد وہ صادق اور امین جو نہیں یعنی کہ وہ جو ہے نا میر جعفر اور میر صادق کا ایک بیانیہ آپ نے اٹھایا، اس کے بعد باجوہ صاحب ریٹائر ہو جاتے ہیں. اب باجوہ صاحب ریٹائر ہوتے ہیں تو پھر ریٹائرمنٹ کے بعد ایک ریٹائر شخص کے کہنے پر آپ نے اسمبلیاں توڑ دی، جس کو آپ میر جعفر بھی کہہ رہے ہیں، میر صادق بھی کہہ رہے ہیں. اس پہ یہ الزام بھی ہے کہ انہوں نے ایک منتخب حکومت کو گرایا اپوزیشن کے ساتھ، پی ڈی ایم کے ساتھ مل کر. جب آپ اتنے الزامات ان پہ لگا رہے تھے، جب آپ اتنی تنقید کر رہے تھے باجوہ صاحب پر، تو پھر یہ تھوڑا سا میں سمجھتا ہوں کہ جو آپ کو تقریر لکھ کے دیتے ہیں یا پوائنٹس دیتے ہیں آپ کو، اس پہ بحث نہیں ہوتی، گفتگو نہیں ہوتی. آپ کے جوید صاحب ہیں یا کوئی اور شراز صاحب ہیں یا ورار صاحب ہیں یا اور آپ کی ٹیم کے جو قریبی ساتھی ہیں، آپ جب پبلک میں آتے ہیں تو آپ کو آرگومنٹس وہ اپنانے چاہیے جن کے اوپر کم سے کم تنقید ہو، یعنی کہ ان کے اوپر بحث کم سے کم ہو. آپ اپنی تقریر کو کم سے کم، اپنی ڈیبیٹس کو کم سے کم اپنے ساتھیوں سے شیئر ضرور کیا کریں، تاکہ وہ جو تاریخ کے حساب سے ڈیٹس ہیں نا وہ ان کو ذہن میں رکھیں. جب آپ بھرپور طریقے سے باجوہ صاحب پر تنقید کر رہے تھے، ان کی برائی بیان کر رہے تھے، ان کے کہنے پہ آپ نے وہ کیا وہ کیا وہ کیا، جب عروج پہ تھا ان کے ریٹائرمنٹ کے بعد آپ نے ان کو تنقید کا نشانہ بنا رکھا تھا. اب آپ کہہ رہے ہیں کہ میں نے ان کے کہنے پہ، جب وہ ریٹائر ہو گئے تو انہوں نے مجھے مشورہ دیا کہ صوبائی اسمبلیاں جو ہے نا کے پی کے اور پنجاب کی اسمبلیاں آپ ختم کر دیں تاکہ جلدی الیکشن ہو، وہ پھر آپ کی مدد کی جا سکے. پھر آپ نے اسی جس کو آپ کوس رہے تھے، جس کو آپ برا بھلا کہہ رہے تھے مسلسل، اس پہ آپ نے پھر اسی کے کہنے پر آ کر جناب اسمبلیاں توڑ دی، پنجاب کی بھی توڑ دی اور کے پی کے بھی توڑ دی. کیا فائدہ ہوا؟ نقصان ہوا. یعنی کہ ایک ریٹائر شخص کے کہنے پر جب آپ اس کو برا کہہ رہے ہیں، آپ اس کو، آپ اپنی پالیسیاں تباہ کرنے والا کہہ رہے ہیں، آپ اس کو سمجھ رہے ہیں کہ اس نے آپ کی حکومت گرائی ہے، جب آپ سمجھ رہے ہیں کہ اس نے میر صادق اور میر جعفر کا رول ادا کیا، جب آپ سمجھ رہے ہیں کہ انہوں نے حکومت گرانے میں اہم کردار ادا کیا، جب آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ انہوں نے گٹھ جوڑ کیا پی ڈی ایم کے ساتھ مل کر مجھے عدم اعتماد کے ذریعے حکومت سے باہر نکالا، تو پھر آپ اسی کے کہنے پر، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ اسی کے کہنے پر، یعنی کہ اتنا آپ کی انڈرسٹینڈنگ تھی بعد میں، آپ اسی کے کہنے پر یہ اسمبلیاں توڑ کے بیٹھ گئے اور یہ نقصان کا سامنا کرنا پڑا آپ کو کہ آپ حکومت میں نہیں ہیں اور آپ الیکشن مانگ رہے ہیں ان سے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ جو آپ کی کیبنٹ ہے، قریبی ساتھی ہیں، ان سے پہلے آپ تقریر ڈسکس کروا لیا کریں تاکہ وہ جو ڈیٹس ہیں ایونٹس کی، وہ ڈیٹ ایڈجسٹ ہو جائے، اس کے مطابق آپ اپنا بیانیہ ترتیب دیں. یہی مسٹیکس ہیں جن کی وجہ سے تنقید کا سامنا کرنا پڑتا ہے پاکستان تحریک انصاف کو. ون مین شو جتنی دیر چلتا رہے گا، ایک آدمی ہمیشہ غلطیاں کرتا ہے. پارٹی میں اختلاف ہوتے ہیں اور اختلاف کی وجہ سے آپ کئی چیزوں سے بچ جاتے ہیں. اگر پارٹی میں اختلاف نہ ہو تو آپ کو لوگوں کی تنقید کا سامنا کرنا پڑتا ہے. آپ جو بھی بیان کریں، جو بھی تقریر کریں، پہلے اپنے دوستوں میں رکھیں تاکہ وہ یہ چیزیں کلیئر کریں کہ سر اس وقت تو ہمارا بیانیہ یہ تھا، اگر ہم یہ بات کریں گے تو لوگ ہم سے یہ پوچھیں گے کہ پہلے تو آپ ان کو گالیاں دے رہے تھے، اب پھر جن کو گالیاں دے رہے تھے انہیں کے کہنے پہ آپ نے اتنے بڑے کام کر لیے. اب پھر یہ کہ یہ جو مشکلات ہے جس طرح پہلے ہوئی ہیں، یہ مشکلات پھر کم تو نہیں ہوگی. آپ کی ان کے لوگ آپ کی زبان پر یا آپ کی بات پر کس طرح اعتبار کریں گے؟ تو لہٰذا میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ نے ساری چیزیں باجوہ صاحب پہ، ساری 4 سالہ کارکردگی باجوہ صاحب پہ ڈال دی.
जनरल बाजवा पे डाल दी कि हुकूमत उन्होंने नहीं करने दी, वो अपनी मर्जी करते थे, वो ये करते थे, वो करते थे और मेरा कोई कसूर नहीं है। भाईजान फिर अगला आपको चांस किस हिसाब से दे आपको? ये अपनी गुफ्तगू आप प्लीज अपने साथियों के साथ डिस्कस किया करें, ताकि ऐसा मौकफ लेके सामने आए कि आप लीडर हैं, ताकि लोग जो है ना वो ये ना हो कि जिस तरह पहले आप कंप्रोमाइज रहे 4 साल, फिर आपको दोबारा बनाएं और फिर आप कंप्रोमाइज हो जाएं। तो लिहाजा ये सोच समझ के इस तरह की आप बातें करें। मेरी बात लंबी हो गई इस हवाले से कि ये बाजवा साहब ने कमी कराई। मुझे नहीं लगता कि अगर आप बाख्तियार नहीं हैं और अब भी आप बाख्तियार नहीं हैं, या उनकी रिटायरमेंट के बाद बाख्तियार नहीं थे, जब आप हुकूमत में बाख्तियार नहीं थे, तो फिर आप बाख्तियार कभी भी नहीं हो सकते। आप सिर्फ लेक्चर दे सकते हैं, तकरीरें कर सकते हैं। तो इतनी ज़बरदस्त शख्सियत आपके पास हैं, असद कैसर साहब हैं, असद उमर साहब हैं, शाह महमूद कुरैशी साहब, खास तौर पर शाह महमूद कुरैशी आपके वाइस चेयरमैन साहब हैं, सियासी सूझबूझ रखते हैं, उनसे मशवरा करें आप, उनको अपनी गुफ्तगू शेयर कर लिया करें। पब्लिक में गुफ्तगू करने से पहले उनसे शेयर कर लिया करें तो ज़्यादा बेहतर होगा, ताकि इस सुबकी जो हो रही है हमारी, या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वर्कर्स की सुबकी हो रही है, वो ना हो। बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।